मैं यहाँ कवी शऊर की इस कमजोरी को दोहराने की जरूरत नहीं समझता जिसका जिक्र कादिसिया के झैल में आ चुका है, और जो उस दौर के ईरानी जहन में इस हद तक था कि हसब ज़ात और तलब हयात हर मानवी एतबार पर गालिब आ गई थी। इसके ज़ेरे असर ईरानी दरबार इंतशार और इज़्तिराब का शिकार हो गया था, और उमरा इक़्तिदार के लिए एक दूसरे का खून बहा रहे थे। मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि इन आसार और नताइज को जो तुस्तर और उसके बाद की हजीमतों पर तमाम हुए, इस मानवी हालत पर मुंतबक करूँ। जहाँ कहीं किसी कौम में इज्तमाई रिश्तों की बोसीदगी मानवी रूह के इज़्मिहाल का सबब बनती है, मानवी रूह के इज़्मिहलाल का सबब हुई है, इस कौम की क़ुव्वत मुकाबला ने जवाब दे दिया है और इसकी निगाहें मुस्तक़बिल तक फैलने, इसके फ़वाइद व मनाफ़े का इहाता करने से कासिर हो गई हैं। इस एतबार से इज्तमाई रिश्ते मानवी ज़िंदगी की असास व मदार हैं, और कौम में मानवी क़ुव्वत को वही मकाम हासिल है जो मकाम फ़र्द में बक़ाए ज़ात के फ़ितरी जज्बे को हासिल है। जिस तरह यह जज्बा हमें मजबूर करता है कि ता हद्दे इम्कान हम अपने आज़ाए जिस्म की सेहत व सलामती के लिए कोशा रहें, और जब बक़ाए हयात के लिए किसी अज़्व को क़ता करा देना ज़रूरी हो जाए तो इसी जबिल्लत के ज़ेरे असर बिला तकल्लुफ़ उस अज़्व को क़ता करा दें। इसी तरह वो मानवी क़ुव्वत जिसकी जमात में वही हैसियत है जो फ़र्द में उस जबिल्लत की है, जमात को मजबूर करती है कि वो अपने अफराद की जहाँ तक मुमकिन हो हिफाजत करे, लेकिन पूरी जमात के वजूद की हिफाजत के लिए चंद अफराद की कुर्बानी नागुज़ीर हो जाए तो इसमें मुतलक पसोपेश से काम ना ले, और ये अफराद भी अपने इस कव्वी वजूद की सियानत में खुशी खुशी कुर्बानी पेश करें जिसने उन्हें इज्जत व अज़मत बख्शी है और जो उनकी आइंदा नस्लों के वक़ार और बुजुर्गी की तनहा ज़ामिन है। हम देखते हैं कि जब किसी जिस्म की क़ुव्वत हयात कमज़ोर पड़ जाती है तो उसके आज़ा अपना अपना वजीफ़ा सिर्फ अपने अपने मुफाद के पेश नज़र अदा करते हैं, पूरे जिस्म से उन्हें कोई गरज नहीं रहती, और इस तरह बक़ाए हयात का जज्बा रफ्ता रफ्ता मौत के लिए जगह खाली कर देता है। बिल्कुल यही हाल एक कौम का है कि जब उसके अफराद में इज्तमाई रिश्तों को घुन लग जाता है, वो सिर्फ अपने ही मुफाद के लिए सोचने लगते हैं और उनकी नज़र उन जिम्मेदारियों तक पहुंचने के काबिल नहीं रहती जो उन्हें एक दूसरे से मरबूत करती हैं और जिन पर उनका जमाती वजूद उस्तवार होता है। तो उस वक्त वो कौम क़ुव्वत के बाद कमज़ोरी और इज्जत के बाद ज़िल्लत का शिकार हो जाती है और उसकी मानवी क़ुव्वतें मौत की नींद सो जाती हैं, जो उस कौम की जमाती ज़िंदगी के ख़ात्मे की दलील है, और जमाती ज़िंदगी ही किसी कौम के वजूद की ज़ामिन होती है। वो कौम जिसकी मानवी रूह अपनी क़ुव्वत के नुक़्ता कमाल पर पहुँच गई हो, मायूसी और इताअत से आशना नहीं होती और ज़िल्लत व कमज़ोरी की ज़िंदगी पर मौत को तरजीह देती है। ऐसी कौम न ज़लील व कमज़ोर हो सकती है न मर सकती है, इसलिए कि इसकी मानवी क़ुव्वत हयात हर कमज़ोरी पर गालिब आ जाती है और हरदों हिम्मती की राह में रोक बन के खड़ी हो जाती है। इस कौम के अफराद बाहमी ताल्लुकात में एक जमात की मिसाल होते हैं जो वक्त और मकाम दोनों के लिहाज से इसके वजूद की यकसा जिम्मेदारी होती है। ऐसी कौम अगर अपने कुछ अफराद से महरूम भी हो जाती है तो उनका काम दूसरे अफराद आकर संभाल लेते हैं, और इस तरह न सिर्फ ये कि इस कौम को अपनी खोई हुई चीज़ का फितरी बदल मिल जाता है, बल्कि इसमें पहले से भी ज़्यादा क़ुव्वत व ताकत पैदा हो जाती है। इस कौम का कोई फ़र्द ज़िंदगी की किसी राहत या खुद ज़िंदगी के लिए दुश्मन को अपने भेद नहीं बताता, और जब इसका कोई सरदार हरमुजान की तरह घिर जाता है तो ज़िंदगी पर लड़ते लड़ते जान दे देने को तरजीह देता है कि उसकी जंग और उसकी मौत उसके हम असरों के लिए एक बुलंद मिसाल और आइंदा आने वाली नस्लों के लिए एक बरतर सबक बन जाए। अगर तकदीर इस कौम को किसी दिन मगलूब कर भी देती है तो दूसरे दिन वो फिर उठती है, अपनी क़ुव्वतें जमा करके मैदान में उतरती है और इस तरह तमाम कौमों के साथ शान व शौकत और इज्जत व ताकत की ज़िंदगी बसर करती है। ईरानी कौम के इज्तिमाई रिश्ते उनके असबाब की बिना पर, जिनका जिक्र हम पहले कर चुके हैं, चूँकि मुज़महिल हो गए थे और इस इज़्मिहलाल ने उनकी मानवी क़ुव्वत को तबाह कर दिया था, इसलिए फिर इस पर रोम और अरब का गालिब आ जाना बिल्कुल फितरी बात थी। इसके अफराद जहाँ किसी को अपने मुल्क पर चढ़ाई करते देखते थे, दुश्मन को अपने तमाम भेद भाव बता देते थे और अपनी ज़िंदगी का अमन व सुकून हासिल करने के लिए उसके साथ मिलकर अपनी कौम के खिलाफ लड़ते थे। हालांकि इस तरह वो खुद अपने वतन का अमन व सुकून गारत कर देते थे। इसकी बहुत सी मिसालें आपकी नज़र से गुजर चुकी हैं। आपने उमराए अजम की परागंदगी और साजिशें देखी हैं। ईरानी फ़ौजों और सिपह सालारों
बल्कि खुद यज़दगर्द को मदाइन और हलवान से भागते देखा है। फिर जब किसी कौम की मानवी जिंदगी का ये हाल हो तो क्या ताज्जुब है अगर उसके अफराद जो ये भूल चुके हैं कि वो इसी कौम के फर्जंद हैं और उनके उन पर बड़े एहसानात हैं, उनसे गद्दारी करें। और क्या ताज्जुब है कि अगर कौमी रिश्तों के इंतशारो इज़्महलाल के बाद इसका हर फर्द जिंदगी और इज्जत, बुजुर्गी और इक़्तिदार जो कुछ तलाश करे सिर्फ अपने लिए ही तलाश करे। तुस्तर अहवाज के शिमाल में इससे 150 मील के फासले पर नहर कारून के किनारे आबाद है और सूस तुस्तर के मगरिब में चंद मील की मसाफत पर वाक़ है। तुस्तर के मुहासरे के दौरान में मुसलमानों और अहले सूस के दरमियान अक्सर झड़पें होती रहती थी, इसलिए लाजमी था कि मुसलमान तुस्तर से फारिग होकर सूस का रुख करते। चुनाचे उन्होंने ऐसा ही किया। सूस की लड़ाई ने तूल खींचा और मुसलमानों को अच्छी खासी दिक्कत उठाना पड़ी, यहाँ तक कि शहर में खाने पीने का सामान खत्म हो गया और अहले सूस के लिए सुलह के सिवा मौत से बचने का और कोई रास्ता न रहा। उन्होंने रईसे शहर से दरखास्त की कि मुसलमानों से सुलह की बातचीत करें। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्तिसाद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। रईसे शहर ने हजरत अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु से इस शर्त पर सुलह चाही कि उसके 100 रिश्तेदारों की जान बख्श दी जाए। ये शर्त मंजूर कर ली गई। रईसे शहर ने 100 आदमियों के नाम गिनवा दिए, लेकिन अपना नाम भूल गया। हजरत अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसके कत्ल का हुक्म दे दिया। रईसे शहर बौखला गया और कहा, मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हें बहुत सामान दूंगा। लेकिन हजरत अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु अशारी ने इनकार कर दिया और उसकी गर्दन मार दी। फतेह सूस की रिवायात के सिलसिले में अल्लामा तबरी ने लिखा है कि यज़दगर्द के हुक्म से स्याह असवारी मुसलमानों से लड़ने इस्फहान से निकला, मगर उसने देखा कि सूबा अहवाज के बाद मुसलमानों ने तुस्तर पर भी कब्जा कर लिया है, तो उन सरदारों को जमा करके जो उसके साथ आए थे मुसलमानों के कारनामे बयान किए और कहा, जो लश्कर इनके मुकाबले पर आता है वो इसे शिकस्त दे देते हैं और जिस किले पर वो हमला करते हैं उसे फतह कर लेते हैं। अब अपने बारे में सोच लो। सबने उससे इत्तफाक किया और हजरत अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु के पास पैगाम भेजा, हमें तुम्हारे दीन से दिलचस्पी है और हम इस शर्त पर इस्लाम कबूल कर सकते हैं कि तुम्हारे साथ ईरानियों से लड़ेंगे, अरबों से जंग नहीं करेंगे, और अगर कोई अरब हमसे लड़ेगा तो तुम हमारी हिफाजत करोगे, हम पर कोई रोक टोक ना होगी, जहां हमारा जी चाहेगा रहेंगे। तुम हमें इम्तियाजी अतिये दोगे और इसकी जमानत हम इस अमीर से लेंगे जो तुम सबका अफसर है। हजरत अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया, नहीं, हमारे हुकूक व फराइज बराबर बराबर होंगे। लेकिन वो इस पर रजामंद ना हुए। हजरत अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूरा वाक़या बारगाह खिलाफत में लिख भेजा, जिसके जवाब में हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने तहरीर फरमाया, जो कुछ वो मांगते हैं उन्हें दे दो। चुनाचे वो सब के सब मुसलमान हो गए। हजरत अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनमें से 100 आदमियों के 2-2 हजार और 6 आदमियों के जो उनके सरदार थे 2,500 हजार रोज़ीने मुकर्रर कर दिए। हजरत अबू मूसा अशारी रज़ियल्लाहु अन्हु ने अमीरुल मोमिनीन को लिखा कि सोस में दानियाल अलैहिस्सलाम नबी की कब्र है, उनकी लाश उरियां है और लोग उनसे मुरादें मांगते हैं। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुक्म दिया कि लाश को कफना कर दफन कर दिया जाए। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम का मज़ार आज भी इस शहर में अज़मत व जलाल का मरकज बना हुआ है। 19वीं सदी ईस्वी में उसके गिर्द एक इमारत बनवा दी गई है, जहां लोग ज़ियारत व बरकत के लिए हाजिरी देते हैं। सोस से फारिग होकर मुसलमान जंदा शाहपुर की तरफ बढ़े, जो सोस के शिमाल मशरिक में इसके करीब ही वाक़ है। कई दिन मुहासरा रहा। एक दिन शहर के दरवाजे खुद ब खुद खुल गए, गोया अहले शहर और मुसलमानों के दरमियान सुलह हो चुकी है। मुसलमानों ने इस खौफ से कि इसमें कोई चाल ना हो, लोगों को दरियाफ्ते हाल के लिए भेजा। शहर वालों ने कहा, तुमने जिजिया की शर्त पर जो अमान भेजी थी वो हमने कबूल कर ली। सबको हैरत थी कि ये क्या हुआ। तहकीक से पता चला कि एक गुलाम ने अहले शहर को अमान का रुक्का लिख दिया है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को वाक़े की इत्तला दी गई और उन्होंने सुलह की इजाज़त देते हुए इरशाद फरमाया, इस अमान नामे का एहतराम किया जाए। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को वक्तन फ़वक्तन इन फतुहात की खबरें पहुँच रही थीं, और जब कोई खबर आपको मिलती आप मुसलमानों को तौफीक और रास्त कदमी पर अल्लाह के हुजूर सजदा शुक्र बजा लाते। उनका जज्बा तशक्कुर और भी बढ़ जाता। जब उन्हें मफ्तूहा शहरों की अहमियत मालूम होती और मुसलमानों के एलची उन शहरों की खूबियां बयान करते,
چنانچہ اہواز یا ایرانیوں کی زبان میں ہرمز شہر ایک بہت بڑا شہر تھا جو مدائن کی طرح 7 پرگنوں کو شامل تھا۔ ہر پرگنہ آباد اور تجارتی گہمہ گہمیوں کا مرکز تھا۔ ایران کے مختلف گوشوں میں اس شہر کی عظمت و شان کے چرچے تھے۔ تستر خوزستان کا دارالسلطنت تھا جسے اس زمانے میں غیر معمولی شہرت حاصل تھی۔ یہ ایران کے میدانی علاقے کے جنوب مغرب میں ایک ناقابل تسخیر قلعے کی حیثیت رکھتا تھا۔ سوس، جس کا پرانا نام شوشان ہے اور جو مدت دراز تک میڈیا کا دارالسلطنت رہا ہے، اپنے حسن و رونق کے اعتبار سے ہر شخص کے دل کی دھڑکن بنا ہوا تھا، اور خوزستان وہ وسیع و عریض صوبہ ہے جو عراق عرب اور عراق عجم کے درمیان پھیلا ہوا تھا۔ اکاسرا کے تاج کا ایک گراں بہا موتی تھا۔ اللہ نے ان شہروں میں ہر جگہ مسلمانوں کو عزت و نصرت سے نوازا، تو کیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ فتوحات کا یہ سلسلہ جاری رکھیں اور اسلامی فوجوں کو مشرقی ایران کے آخری سروں تک پہنچ جانے کا حکم دے دیں، یا فتوحات کا دامن مفتوحہ علاقوں سے آگے نہ پھیلنے دیں اور ایرانیوں کو ان کے علاقے میں پریشان نہ کریں، ان کے دلوں میں انتقام کی آگ نہ بھڑکائیں کہ وہ اسلامی فوجوں کی مقاومت پر ڈٹ جائیں جس کے نتائج اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کیا ہوں گے۔ ادھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس مسئلے پر غور فرما رہے تھے، اللہ سے اپنے آئندہ اقدام کے لیے ہدایت طلب کر رہے تھے، اور ادھر حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ اور احنف بن قیس اپنے آدمیوں کے ہمراہ مال غنیمت کا خمس اور ہرمزان کو ساتھ لے کر تستر سے امیر المؤمنین رضی اللہ عنہ کی خدمت میں روانہ ہو رہے تھے۔ مدینہ کے قریب پہنچ کر ہرمزان نے دیبا کی زرکار پوشاک زیب بدن کی، موتیوں اور جواہر سے مرصع تاج جو آذین کے لقب سے مشہور تھا سر پر رکھا، اور خالص سونے کا عصائے شاہی جس میں موتی اور یاقوت جڑے ہوئے تھے ہاتھ میں لیا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور اسلامی دارالخلافے کے باشندے وہ ٹھاٹھ باٹھ دیکھیں جو عمرائے عجم کا شعار ہے۔ مدینے میں داخل ہو کر ان لوگوں نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے مکان کا رخ کیا، لیکن معلوم ہوا کہ امیر المؤمنین رضی اللہ عنہ کوفہ کے وفد سے بات چیت کرنے مسجد میں تشریف لے گئے ہیں۔ ان لوگوں نے وہاں پہنچ کر تلاش شروع کی، لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نظر نہیں آئے۔ مدینہ کے چند لڑکوں کی نگاہ ان پر پڑی، وہ ان کا مقصد سمجھ گئے اور انہیں بتایا کہ امیر المؤمنین رضی اللہ عنہ مسجد کی دائیں طرف اپنے چوغے پر سر رکھے سو رہے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کوفہ کے وفد سے ملاقات کرنے کے لیے چوغا پہن کر تشریف لائے تھے۔ جب وفد رخصت ہو گیا تو آپ نے چوغا اتار کر اسے تکیہ بنایا اور اس پر سر رکھ کر سو گئے۔ انس رضی اللہ عنہ اور ہرمزان واپس ہوئے، پیچھے پیچھے مدینہ کے لڑکے، اور وہ تماشائی تھے جن کی آنکھوں میں اس عجمی رئیس کے شاہانہ لباس نے چکا چاند پیدا کر دی تھی، اور وہ اس کی زینت و آرائش سے نظر آسودہ ہونے کے لیے کھینچے کھینچے چلے آ رہے تھے۔ یہ لوگ مسجد میں داخل ہوئے اور چاروں طرف نگاہیں دوڑائیں۔ مسجد میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے سوا اور کوئی نہ تھا۔ یہ لوگ خاموشی سے بیٹھ گئے کہ امیر المؤمنین کے آرام میں خلل نہ پڑے۔ ہرمزان لوگوں کے بار بار آنے جانے سے بھی ان کا مقصد نہ سمجھ سکا کہ ان کی باتیں اس کے لیے ناقابل فہم تھی۔ جب اس نے یہ دیکھا کہ مسلمان اطمینان سے مسجد میں بیٹھ گئے ہیں اور وہاں اس سونے والے شخص کے سوا اور کوئی نہیں، تو یہ خیال کیا کہ یہ لوگ شاید نماز پڑھنے کے بعد اپنے بادشاہ سے ملیں گے۔ وہ سوچ رہا تھا کہ ہو نہ ہو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس وقت پہرے داروں کی حفاظت میں رونق افروز ایوان شاہی میں ہوں گے، کیونکہ ایسے باجبروت شہنشاہ کے لیے جس کی فوجوں نے ایران و روم کے پرخچے اڑا دیے ہیں، ایک ایسا ایوان ہونا ضروری ہے جس کے دروازے پر دربان ہوں۔ لوگ ان کی سادہ زندگی کی کتنی ہی باتیں کریں، لیکن یہ سادگی اس وسیع ملک کو مختلف محکموں سے بے نیاز نہیں کر سکتی جو اس کا انتظام چلائیں۔ نہیں، امیر المؤمنین کے لیے ایوان و دربار ہونے ہی چاہیے جن کے ذریعے سے وہ اپنے وقت اور کام کی تنظیم کر سکیں۔ ہرمزان نے دیکھا کہ احنف بن قیس ہر کانا پھوسی کرنے والے کو خاموش رہنے کا اشارہ کر رہے ہیں کہ خلیفۃ المسلمین رضی اللہ عنہ کی نیند پریشان نہ ہو۔ پاس بیٹھے ہوں میں سے جو لوگ اس کی زبان سمجھتے تھے، ہرمزان نے ان سے پوچھا، عمر کہاں ہے؟ سونے والے شخص کی طرف اشارہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا، وہ رہے۔ یہ بات رئیس عجم کے سان و گمان میں نہ تھی۔ اس نے شدت حیرت سے تھوڑی دیر کے لیے سر جھکا لیا اور اس کے بعد پوچھا، ان کے دربان اور پہرے دار کہاں ہیں؟ جواب ملا، ان کا نہ کوئی پہرے دار اور دربان ہے، نہ کوئی کاتب اور ایوان۔ ہرمزان کو یہ سن کر اور بھی تعجب ہوا۔ اس نے اپنے پاس والوں یا اپنے دل سے کہا، اس شخص کو پیغمبر ہونا چاہیے،
اور اگر یہ پیغمبر نہیں ہے تو اس کا عمل ضرور پیغمبروں کا سا ہے۔ سرگوشیوں نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو بیدار کر دیا اور آپ اٹھ کر بیٹھ گئے۔ اپنے پہلو میں رئیس عجم کو بیٹھے دیکھ کر، جس کے لباس اور عصائے شاہی کے جواہر آنکھوں کو خیرہ کیے دیتے تھے، آپ نے پوچھا، یہ ہرمزان ہے؟ لوگوں نے عرض کیا، ہاں۔ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے اسے اور اس کے طمطراق کو غور سے دیکھتے ہوئے فرمایا، میں آگ سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اور اسی سے مدد چاہتا ہوں۔ ہزار ہزار شکر ہے اس خدا کا جس نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو اسلام کے مقابلے میں ذلیل و خوار کیا۔ مسلمانوں، اس دین کو مضبوطی سے پکڑ لو اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت پر چلو۔ دنیائے دوں کی دل فریبیوں میں نہ آؤ، دنیا بڑی دھوکے باز ہے۔ تستر سے آئے ہوئے وفد نے عرض کیا، یہ شاہ احواز ہیں، ان سے گفتگو فرمائیے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، نہیں، جب تک اس کے جسم پر اس لباس میں سے ایک تار بھی باقی ہے اس سے گفتگو نہیں کروں گا۔ اور امیر المؤمنین رضی اللہ عنہ اس شخص سے بات کر بھی کیسے سکتے تھے جس نے مسلمانوں کے بے مثال بہادروں کو شہید کیا تھا، اور اب وہ بارگاہ خلافت میں شاہی لباس پہننے بیٹھا تھا۔ وہ تو اس کی بے عزتی اور قتل کا حکم دینے والے تھے۔ لوگوں نے صدر پوش کے سوا ہرمزان کی ساری پوشاک اتار دی اور موٹا جھوٹا لباس پہنا دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب اسے اس حال میں دیکھا تو فرمایا، کیوں اے ہرمزان، تو نے سرکشی کا وبال اور حکم الہی کا نتیجہ دیکھا؟ ہرمزان نے جواب دیا، اے عمر، جاہلیت کے زمانے میں جب خدا نے ہمیں اور تمہیں ٹکرایا تھا تو ہم تم پر غالب آئے تھے، اس لیے کہ خدا نہ ہماری طرف تھا نہ تمہاری طرف، لیکن جب وہ تمہارے ساتھ ہوا تو تم ہم پر غالب آ گئے۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تم جاہلیت میں ہم پر اپنے اتحاد اور ہماری پراگندگی کی وجہ سے غالب آئے تھے، لیکن اب اپنی پے در پے شکستوں کے لیے تمہارے پاس کون سا عذر اور کون سی دلیل ہے؟ ہرمزان نے دیکھا کہ یہ سوال کرتے وقت حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی آنکھوں سے غیظ و غضب کی چنگاریاں نکل رہی ہیں۔ اس نے کہا، مجھے ڈر ہے کہ یہ بتانے سے پہلے ہی آپ مجھے قتل کر دیں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اس سے نہ ڈرو۔ ہرمزان نے پینے کے لیے پانی مانگا۔ ایک بے ہنگم سے پیالے میں پانی لایا گیا۔ ہرمزان نے کہا، اگر میں پیاس سے مر بھی جاؤں تو بھی ایسے پیالے میں پانی نہیں پی سکتا۔ چنانچہ دوسرے گلاس میں پانی لایا گیا جسے اس نے قبول کر لیا، لیکن جب گلاس لیا تو اس کے ہاتھ کانپنے لگے اور بولا، مجھے خوف ہے کہ پانی پیتے ہی میں قتل نہ کر دیا جاؤں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جب تک تم پانی نہ پی لو تمہیں کوئی خطرہ نہیں۔ ہرمزان نے یہ سن کر سارا پانی انڈیل دیا، یعنی زمین پر ڈال دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حکم دیا، اس کے لیے دوبارہ پانی لاؤ، اسے بیک وقت قتل اور پیاس کی مصیبت میں مبتلا نہ کرو۔ ہرمزان نے کہا، مجھے پانی کی ضرورت نہیں، میں تو اپنی جان بچانا چاہتا تھا۔ اس کے بعد ان دونوں میں گفتگو شروع ہوئی جس میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی طرف سے شدت اور سختی دیکھ کر احنف بن قیس رضی اللہ عنہ اور انس بن مالک رضی اللہ عنہ کو دخل دینا پڑا۔ علامہ طبری اور ابن کثیر نے یہ گفتگو اس طرح نقل کی ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ، میں تجھے قتل کروں گا ہرمزان، لیکن آپ مجھے امان دے چکے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ، تو جھوٹ بولتا ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ، یہ کہتا ہے کہ امیر المؤمنین آپ اسے امان دے چکے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ، افسوس اے انس، میں مجزا اور برا کے قاتل کو امان دے سکتا ہوں؟ اللہ کی قسم، یا تو مجھے یہ بتاؤ کہ یہ مفہوم تم نے میرے کن الفاظ سے اخذ کیا، ورنہ میں تمہیں سزا دوں گا۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ، آپ نے اس سے فرمایا تھا، جب تک تم میری بات کا جواب دے رہے ہو تمہیں خوف نہ کرنا چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے اس سے فرمایا تھا، جب تک تم پانی نہ پی لو اندیشے کی کوئی بات نہیں۔ احنف بن قیس رضی اللہ عنہ اور دوسرے حاضرین نے بھی انس رضی اللہ عنہ کے قول کی تائید کی اور کہا کہ امیر المؤمنین رضی اللہ عنہ ہرمزان کو امان دے چکے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ہرمزان پر ایک غضبناک نگاہ ڈالی اور فرمایا، تو نے مجھ سے فریب کیا، خدا کی قسم میں صرف ایک مسلمان کی خاطر دھوکہ کھا رہا ہوں۔ اس کے بعد ہرمزان نے اسلام قبول کر لیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس کا 2000 سالانہ روزینہ مقرر کر دیا اور اسے مدینہ میں رہنے کی اجازت عطا فرمائی۔ علامہ بلازری نے انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی ایک روایت نقل کی ہے کہ مروان بن معاویہ سے حمید نے کہا کہ ان سے انس نے کہا، ہم نے تستر کا محاصرہ کیا، ہرمزان نے ہتھیار ڈال دیے۔ ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ نے ہرمزان کو میرے ساتھ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس بھیجا۔
मैं उसको लेकर मदीना मुबारक पहुंचा। उमर रदी अल्लाह अन्हु ने उससे कहा, कुछ बात कर। उसने कहा, जिंदा रहने वालों की सी या मरने वालों की सी? बोले, बात कर, डर नहीं।